अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। आज बेसिकली मेरे साथ साद भाई मौजूद हैं, साद अखुन। आज हम इनसे पूछेंगे कि इनका अभी तक का यहाँ पे यूके में कैसा एक्सपीरियंस रहा है। इनको 6 महीने अब यूके में पूरे हो गए हैं, तो हम इनसे पूछेंगे कि यहाँ पे इन्होंने जॉब वगैरह कैसे ढूंढी, यहाँ पे इनके अकोमोडेशन का किस तरह मामला हुआ, और ओवरऑल इनका एक्सपीरियंस और आने वाले लोगों के लिए सजेशंस क्या होंगी, वो हम इनसे पूछते हैं। तो कैसे हैं साहब भाई? ठीक है आप? अलहमदिल्ला, आप बताना। ठीक है जी ठीक ठाक। आप थोड़ा सा पहले अपना इंट्रोडक्शन करवा दें देखने वालों के लिए, फिर हम आगे बात करते हैं। सर, मेरा नाम साद आखुन राजपर है और मेरा ताल्लुक जो है फैज़गंज खैरपुर मीरठ सिंध के डिस्ट्रिक्ट से। और मेरी बेसिक एजुकेशन जो हुई है वो हैदराबाद में हुई है, एजुकेटर्स स्कूल में। उसके बाद मैंने O&A किया है, जो कैम्ब्रिज क्वालिफिकेशन है बिकन हाउस स्कूल सिस्टम से। उसके बाद मैंने बैचलर्स के लिए अप्लाई किया यूके की 3 यूनिवर्सिटीज़ में मैंने अप्लाई किया था, जिसमें यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल लंदन आ जाता है, हटफोर्डशायर एंड ARU यूनिवर्सिटी। तो अलहमदिल्ला मैंने तीनों यूनिवर्सिटीज़ में जो है ना ये सिक्योर कर ली थी एडमिशन। उसके बाद मैंने ARU को चूज़ किया क्योंकि वो लंदन से जो है ना वो थोड़ा करीब थी, तो उसके हिसाब से मैंने उनको चूज़ किया। तो मेरा बेसिकली जो प्रोग्राम है वो है अकाउंटिंग एंड फाइनेंस, और अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में मैं इधर बैचलर्स कर रहा हूँ ARU में। ओके, तो आपने बेसिकली लंदन ही आना था या बस आपको कोई भी डिग्री मिल जाए आप आ जाते? नहीं, मेरा जो फर्स्ट प्रेफरेंस थी वो यूके ही थी। यूके में मैंने मैनचेस्टर में भी अप्लाई किया था, जो चेस्टर यूनिवर्सिटी, तो उधर भी मेरा हो गया था। लेकिन प्रेफर्ड तो सबका लंदन ही होता है कि कैपिटल सिटी है, और इधर अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है लंदन में, जॉब के सिलसिले से और स्पॉन्सरशिप के सिलसिले से, हर हिसाब से। तो सबका प्रेफर्ड सिटी जो है वो लंदन ही होता है। लंदन ही होता है तो बेसिकली। इधर हुआ तो मैंने इधर ये चूज़ किया। चले, अब आप हमें ये बताएं कि आपने यहाँ पे, क्योंकि सबसे जो पहली चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे लोग तंग होते हैं वो एकोमोडेशन होती है, तो वो आपने किस तरह अकोमोडेशन का बंदोबस्त किया जब आप आ रहे थे? हाँ बिल्कुल, मेरा एक दोस्त था, उनके कज़न्स इधर रहते थे, उनको उनके सिलसिले से हमने जो है ना ये अकोमोडेशन अपनी करवा ली थी। तो मैं तो अलहमदिल्ला जैसे मैंने लैंड किया तो मेरा तो रूम ऑलरेडी बुक था, तो हम आके उधर ये जनक आ गए। लेकिन हमने ऐसे भी स्टूडेंट देखे हैं जो अकोमोडेशन नहीं करवाते, वो डायरेक्ट इधर आ जाते हैं। इधर आने के बाद अकोमोडेशन इतनी जल्दी तो मिलती नहीं है, उसमें हफ्ता 10 दिन लग जाते हैं। फिर वो बेचारे कोई रोड्स पे सो रहा होता है, कोई ट्रेन स्टेशन पे बैठे होते हैं, और परेशानी की हालत में, ना उनको कोई घर देता है ना ही कोई दोस्त रहने देते, क्योंकि इधर दोस्तों का ऐसा कोई सीन नहीं है कि आपको इधर आके कोई वो अपने साथ रखें या कुछ करें। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा, जो आए तो वो प्लीज़ अपनी अकोमोडेशन जो है ना सॉर्ट आउट करके फिर ही इधर ये जो है ना बेसिकली आए। लाजमी सॉर्ट होनी चाहिए। लाजमी होनी चाहिए अकोमोडेशन जो है ना, ज़रूरी आप पहले सॉर्ट आउट करें फिर इधर आए, अदरवाइज़ प्लीज़ ना आए, क्योंकि इधर पहले से ही मसले ऐसे होते हैं, फिर बंदा फंस जाता है। ठीक है, तो ऐसे चंद को काम अगर बताना चाहें आप नए स्टूडेंट्स को, जो मतलब पहले दिन में, पहले 3-4 दिन में वो आके यहाँ पे लाजमी करें, जी, उसके बाद ही जॉब वगैरह का ढूंढने का करेंगे। मैं यही कहूँगा, जैसे एक स्टूडेंट एक लैंड करता है इधर, तो पहले तो उनका अकोमोडेशन का मसला हल होना चाहिए। उसके बाद फर्स्ट डे पे ही जो है उनको अपने बैंक अकाउंट्स, जो भी फिजिकल बैंक से, ऑनलाइन बैंक से, उनमें अपना अकाउंट बनवाना चाहिए। और पहले तो BRP थी यूनिवर्सिटी से कलेक्ट, अब तो वीज़ा आ गया, अब तो उसकी ज़रूरत नहीं। उसके बाद स्टूडेंट्स को जो है ना SIA बैच के लिए ज़रूर कोर्स करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए। वो फर्स्ट वीक में या सेकंड वीक में आप SIA का जो है ना कोर्स वगैरह कर लें, क्योंकि उससे क्या होता है आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो है ना नई नई खुलती हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको जो है ना अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं अगर आपके पास SIA बैच है। ऐसा ये बैच की कॉस्टिंग वगैरह अगर थोड़ी आप बताना चाहें तो? सर, ये 270 पाउंड्स इसका कोर्स की फ़ीस होती है। उसके बाद 180 पाउंड्स जो है आपको बैच आने की फ़ीस है, तो ये 350 प्लस जो है आपकी। मतलब 400 तक हाँ, बंदा 400 तक एक्स्ट्रा बिल्कुल। जो है ना पैसे आप रख के आए, पैसे जो आप सिर्फ लेके आएँ, जो हाँ, है ना सिर्फ आप SIA बैच के लिए लेके बेसिकली आएँ। 400 पाउंड आपके पास जी। होने चाहिए जो सिर्फ ऐसा ये बैच के लिए हो आपके और पास। ये सेकंड वीक में आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर आपने सेकंड वीक में कोर्स करना शुरू नहीं किया, फिर आप बिजी हो जाएंगे, फिर आपको कोर्स का टाइम नहीं मिलेगा, फिर जॉब अपॉर्चुनिटी में आपको बहुत मुश्किल होगी इधर। बिल्कुल बिल्कुल। तो जी। चले, ये कुछ चंद जो है ना इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपने पहले आके करनी ही करनी है लाजमी। फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में ये चीज़ें आपको सॉर्ट आउट करनी है सही सारी। है, तो आप हमें अब ये बताएं कि जब आप आए थे जी जी। तो जॉब सिचुएशन यहाँ पे कैसी थी, और कैसे आपने जॉब ढूंढी, कितने टाइम आपने जॉब ढूंढ ली, और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो नए स्टूडेंट्स यहाँ पे आके करें ताकि जॉब उनको जल्दी मिल जाए यहाँ पे? ये लंदन का तो ये सीन है कि इधर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, लेकिन लंदन की मार्केट बहुत सैचुरेटेड है। स्टूडेंट्स आते हैं, उनको एक्सपीरियंस होता नहीं है, तो इधर और जॉब्स ही करनी होती है, तो विदाउट एक्सपीरियंस कोई आपको जॉब दे, थोड़ा मुश्किल होता है। तो फर्स्टली मुझे तो जॉब अलहमदिल्ला 15 डेज़ में जो ना मिल गई थी। तो मुझे गाइड करने वाले थे, तो मैंने मतलब उन्होंने गाइडेंस की वजह से जो ना मैं राइट ट्रैक पे अब मैंने स्ट्रगल की, तो मुझे जॉब मिल गई। एक रेस्टोरेंट में जॉब मिली थी, मैं उनके अकाउंट्स मैनेज करता था। तो मेरी, क्योंकि अकाउंटिंग एंड फाइनेंस की मेरी डिग्री थी, तो उनके मैं अकाउंट्स मैनेज करता, अच्छी जॉब मिल गई थी। तो जॉब टेक्निक्स यही है कि आप सेकंड वीक जो है ना स्टार्ट कर दें जॉब हंटिंग। उसका ये है कि आप सुबह को 8 बजे निकलें और डोर टू डोर आप हर शॉप पे जाएं, उनसे हायरिंग का पूछें, और काइंडली आप अपनी
جو ہے نا ڈریسنگ جو ہے نا اچھی کر کے جائیں، کیونکہ اگر ڈریسنگ ادھر اچھی نہیں ہے تو گورے تو آپ کو دیکھیں گے ہی نہیں، وہ تو ریسپونڈ ہی نہیں کریں، جاب دینا تو بڑی بات ہوگی. تو آپ ڈریسنگ اچھی کر کے جائیں، ٹائی شائی لگا کے جائیں، 2 پیس پہن کے جائیں. سی وی کے حوالے سے جی اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں کہ سی وی میں کیا کیا چیز ان کو بتانی جی چاہیے. میں بتاتا چلتا ہوں. تو 8 بجے آپ نکلیں، ڈور ٹو ڈور پہلے اپلائی کریں، ہر مطلب شاپ پہ جا کے ان کو بولیں، پوچھیں ہائرنگ کا. پھر اس کے بعد آپ جب گھر آئیں شام کو، پھر آپ بیٹھ کے جو ہے نا سی وی بنائیں. سی وی میں یہ ہے کہ آپ ایکسپیرینس ایڈ کر لیں کہ پاکستان میں مجھے یہ ایکسپیرینس رہا ہے. وہ یہ جا کے ادھر چیک نہیں کریں گے کہ آپ نے ادھر کیا ہے یا کام نہیں کیا. آپ ایکسپیرینس ایڈ کر لیں کہ پاکستان میں یہ ایکسپیرینس ہے، اس کے بعد جو ہے نا آپ اپلائی کرنا شروع کر دیں. آپ ایسے کریں کہ جو آفیشیل جو ویب سائٹس ہیں، ویسے لوگ انڈیڈ پہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، انڈیڈ پہ ریسپانس آتا نہیں جاب ہے. پلیٹ فارمز ہیں جو بیسکلی جو اس پہ آپ بالکل کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں کرنا چاہیے. نہیں کرنا چاہیے. جاب پلیٹ فارم جو انڈیڈ ہے ان پہ ریسپانس نہیں آتا. تو آپ جو آفیشیل ویب سائٹس ہیں ان شاپس کی، ان آؤٹ لیٹس کی، ان پہ جا کے جو ہے نا ادھر جو ہے نا ریکروٹمنٹ جو ان کی ویب سائٹس ہیں ادھر جا کے آپ اپلائی کریں. اور سی وی میں آپ ان کے حساب سے آپ جو ہے نا ان کے اکارڈنگ، اگر کوئی ریسٹورینٹ ہے تو ریسٹورینٹ کے اکارڈنگ ایکسپیرینس ڈالیں، اگر کوئی ریٹیل شاپ ہے تو ریٹیل شاپ کے اکارڈنگ ایکسپیرینس ڈالیں. پھر انشاءاللہ جاب ملنا آسان اس ہو میں جاتا ہے. مثال دے دیتے ہیں اگر کوئی بندہ نہ سمجھ پا رہا ہو تو بیسیکلی اگر آپ بینک میں جاب کے لیے جا رہے ہیں، بینک میں آپ نے جا کے جاب کا پوچھا ہے تو سی وی میں آپ پھر پیچھے تھوڑا ایکسپیرینس بھی اس طرح کا ڈالیں گے تاکہ وہ جو ہے نا. اچھا یہاں ایکسپیرینس کا ایک اور یہ چیز بھی ہے کہ آپ کو نا اگر کام نہیں بھی آتا نا تو یہاں پہ آپ کو فرسٹ ویک میں ٹریننگ دیتے ہیں. تو اس کی آپ ٹینشن نہ لیجیے گا کہ یار مجھے کام تو نہیں آتا، وہ رکھیں گے ہی نہیں. ہاں تو ایکسپیرینس جب نہ لکھوں، اگر لکھوں تو پھر پکڑا جاؤں گا، ایسا نہیں ہوتا. پھر آپ کو ٹریننگ ضرور دیتے ہیں فرسٹ آپ ویک. بھلے انجینئر ہیں، یہاں پہ انجینئرنگ آپ کے بہت اچھی پیچھے ایکسپیرینس ہے 8 سال کا 10 سال کا. وہ ہمارے بھائی ہیں جو ٹی ایف ایل میں ایک دوست ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، وہ ان کو جو ہے نا پیچھے سے ایکسپیرینس بھی تھا پر انہوں نے پھر بھی سال ان کو پورا ٹریننگ دی تھی. تو آپ اس چیز کا نہیں گھبرائیے گا کہ جو ہے نا مجھے ایکسپیرینس نہیں ہے پھر میں ایکسپیرینس ڈال کے کیسے دوں سی وی میں. چلیں سر، یہ تو کچھ چیزیں ہو گئی جو جاب وغیرہ ہنٹنگ ٹیکنیک کے حوالے سے. اور کچھ ایسی ٹپس وغیرہ جی جو آپ یہاں پہ نئے اسٹوڈنٹس کو دینا چاہیں. ہاں، جو نئے اسٹوڈنٹس ادھر آتے ہیں وہ پہلا جو مسٹیک کرنے وہ تو ایئرپورٹ جو ہے نا، اگر آپ لنڈن میں آ رہے ہیں تو آپ کائنڈلی ہیتھرو ایئرپورٹ کریں، کیونکہ میں نے جو ہے نا پرسنل گیٹ وے ایئرپورٹ دینا ٹکٹ کروا لی تھی. مجھے نہیں پتا کہ وہ اتنا دور ہے یہاں سے، تو 60 پاؤنڈس تو مجھے اس کا فیئر لگ گیا تھا ادھر پہنچنے کا. اور دوسرا میں یہ سجیسٹ کروں گا اسٹوڈنٹ کو ادھر آتے ہی اپنا اویسٹر کارڈ بنوا لیں، کیونکہ ہم جو ہے فرسٹ 2 یا سیکنڈ ویک پہ ہم جو ہے نا پیپر ٹکٹس پہ چل رہے تھے. اور پیپر ٹکٹس ادھر بہت ایکسپینسو ہیں، جہاں پر آپ کو مطلب 70 to 80% آپ کو پیپر ٹکٹس میں اینڈ اویسٹر کارڈ کی پرائزنگ میں ڈفرینس مل جاتا ہے. تو آپ اپنا اویسٹر کارڈ بنوا لیں اس پہ آپ ٹریولنگ کے لیے. اور دیکھیں کہ یونیورسٹی سے قریب اگر آپ جو ہے نا اکوموڈیشن مل سکتی ہے تو یونیورسٹی کے قریب رہیں، کیونکہ اگر آپ دور رہیں گے تو پھر آنے جانے کا جو ہے نا یہ آپ کو کنوینس کا بہت جو ہے نا لگ جاتا ہے ادھر. پیسے آپ کو اس میں بہت آپ کے ایکسپینسز آپ کے بہت بڑھ شروع میں جاتے ہیں. ٹرانسپورٹ پہ آپ نے مطلب دھیان دینا ہے کہ ٹرانسپورٹ پہ آپ زیادہ اسپینڈ نہ کرو. جی ادھر یہ بھائی مجھے جو ہے نا بیہائنڈ دا سین بتا رہے تھے کہ یہاں سے ایک اسٹیشن ہے، ایک اسٹیشن کا ہی ڈفرینس ہے. تو انہوں نے وہاں کی بھی ٹکٹ لے لی تھی جو کہ مطلب پیدل جائیں تو وہ 10 منٹ کی واک ہاں تھی، بالکل اور اگر آپ ٹیپ کر کے جائیں تو وہ 2 پاؤنڈ لگتے ہیں. 2 پاؤنڈ لگتے ہیں. 210 جو ہے نا اس طرح اور میں لگتا ہے. 5 پاؤنڈس کی ٹکٹ لے لی تھی. ہاں، انہوں نے ٹکٹ لے لی. انہوں نے یہ سوچا کہ اب ٹرین جا رہی ہے تو ظاہر ہے دور ہوگا. جیسے پاکستان میں ہوتا ہے، ہاں، ایک تو سٹی سے دوسری سٹی ٹرین اس طرح جاتا ہے. چھوٹے چھوٹی چیزوں سے آپ نے شروع میں پیسے بچانے ہیں اور امپورٹنٹ جو ہے نا جگہوں پہ آپ نے یہ پیسے لگانے ہیں. اور منی سیونگ ٹیکنیکس جو ہے نا آپ ضرور جو ہے نا ان کی ویڈیوز یوٹیوب پہ دیکھ کے آ جائیں. جب ادھر آئے منی سیونگ ٹیکنیکس کیا ہیں یو کے میں ادھر آ کے بہت سارے جو ہے نا اسٹوڈنٹ یہ نہیں کر کے آتے. جیسے ٹرانسپورٹ ہو گیا یا کھانے کا بھی ہو جاتا ہے، کیونکہ ادھر وہ جو ہے نا فوڈ کوئی سستا مل جاتا ہے تو لوگ جو ہے نا مہنگے میں چلے جاتے، پتہ نہیں ہوتا تو ایسے ایکسپینس بڑھ جاتے. ان ایکسپیکٹڈ یہ ایکسپینسز ہیں، یہ مسئلہ ہو جاتا ہے. اور جب بھی آپ آئیں ادھر تو کم سے کم منیمم تو میں 1000 پاؤنڈ کہوں گا یا 2000 پاؤنڈ منیمم آپ اتنا جو ہے نا لے کے آئیں، تاکہ جب تک آپ کی 2 منتھس یا 3 منتھس تک آپ کو جاب تو کسی کو مل جاتی، کسی کو نہیں ملتی. تو جب تک آپ کو جاب نہیں ملے تو آپ ادھر سروائیو کر پائیں، کیونکہ آپ تو لکی رہ گئے نا کہ آپ کو 15 دن میں مل گئی. جی ادروائز جو دوسرے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو تو 2 مہینے کے بعد ملتی ہے. ہاں تو وہ پیسے کم لے کے آتے ہیں، پھر ان کے جو ہے نا بہت ادھر اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. ایسے وہ بیسیکلی شروع میں نا آپ اگر پیسے نہیں ہوتے تو آپ کو ظاہر ہے مجبوراً دوستوں سے لینے پڑتے ہیں. بالکل. وہ پھر آپ جب دوستوں سے لیتے ہیں تو ایک سرکل میں پھنس جاتے ہیں، آپ کی پے آتی ہے وہ دیتے مطلب آپ ایک اس سے قرضے سے نکل ہی نہیں پاتے. بالکل. آپ یہ جو ہے نا کچھ بجٹ جو ہے نا اپنا اچھا بنا کے آئیں ادھر، جو ایسے نہیں جاب کیا. اور دوسری بات کہ ادھر آپ کو سب بولیں گے جب آپ جاب ہنٹ کرنے جائیں گے کہ سر ریفرنس آپ کا نہیں ہے تو آپ کو جاب نہیں ملے گی. تو مجھے جو 15 ڈیز میں جاب ملی تھی تو وہ تو مجھے بنا ریفرنس کے بغیر کسی ریفرنس کے مل گئی تھی. ہاں بالکل. اور میں جب جاب ہنٹ کے لیے نکلتا تھا سب جو شاپ پہ ہوتے تھے وہ بولتے تھے اگر آپ کا ریفرنس نہیں ہے تو جاب نہیں ملے گی. تو آپ کو ان باتوں سے جو ہے نا مایوس نہیں ہونا، اور آپ کی جو ہے نا اپنے ایفرٹس لگانا ہے. جاب جو ہے اللہ تعالیٰ پھر آپ کا سارٹ آؤٹ انشاءاللہ کر لیں گے. انشاءاللہ. میرے خیال میں اب تقریباً انفارمیشن بھائی سے ہم نے لے لی ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں ایکسٹرا چیزیں
किसी भी हवाले से? उसके अलावा मैं यही कहूँगा कि यूनिवर्सिटीज़ इधर यूनिवर्सिटी के हवाले से बात कर लें तो यूनिवर्सिटीज़ इधर अटेंडेंस का जो है ना बहुत सीरियस कंसर्न है अटेंडेंस का। तो आप जो है ना इधर आए हैं तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं वो अटेंडेंस फिर वो यूनिवर्सिटी जाते नहीं, 1-2 वीक जाते नहीं, फिर यूनिवर्सिटी उनकी स्पॉन्सरशिप विदड्रॉ कर लेती है। तो आपको इधर अटेंडेंस का ख्याल रखना है, और अगर आपको असाइनमेंट्स वगैरह आपके हैं तो आपको प्लेजरिज्म वगैरह सीखना है कि जो है ना उनको कि कैसे ऐसे मिसकंडक्ट से बचना है, सही, प्लेजरिज्म रिमूव वगैरह कैसे करना है कैसे या करना क्या है और इस तरह के कैसे जो है ना तो क्योंकि आपको जी क्योंकि वो यूनिवर्सिटी ने स्पॉन्सर किया हुआ है आपको। अगर उन्होंने ही आपकी वो वीज़ा एडमिशन कैंसिल कर दिया ना, तो आपको ये डायरेक्ट डिपोर्ट कर देंगे। कोई ऑप्शन नहीं है फिर आपको। फिर और अगर आपको आप छोड़ना आएंगे तो लोग आपको ऐसे भी मिलेंगे, बोलेंगे कि आप ऐसे ऐसे काम करें जो कि एक स्टूडेंट के लिए इलीगल है। जैसे 20 आवर्स लिमिट है स्टूडेंट के लिए पर वीक, आप 20 आवर्स से ज़्यादा काम नहीं कर सकते है ना नंबर पे। तो कोई कोई स्टूडेंट होते हैं उनको पता नहीं होता, वो कर लेते हैं, तो इन चीज़ों से आप बचें। तो और वो ट्रैक किस तरह करना है बेसिकली? वो आप HMRC का ऐप जी वगैरह HMRC का एक ऐप होता है, वो डाउनलोड कर लें, उसमें आपको पता लगेगा आपने कितने आवर्स कर लिए हैं और कितने आपको नहीं करनी चाहिए। और दूसरी बात, आपको इधर जो है ना डिलीवरीज वगैरह स्टूडेंट के लिए इलीगल हैं, तो आपको लोग बोलेंगे कि कुछ नहीं है, आप साइकिल ले लें, आप जो है ना लंदन में डिलीवरी शुरू करें, ये बहुत रिस्की काम है। मैं स्टूडेंट को ये सजेस्ट करूँ इस काम से बचें। ठीक ठीक ठीक। चलें तो आपको भी बेस्ट विशेज़ हैं। आपकी बैचलर्स है अभी, आपको 6 महीने में, तो 3 साल आपके 2.5 साल पड़े हैं। 2.5 साल पड़े। तो होपफुली आप अच्छे से यहाँ पे अपनी लाइफ मैनेज करोगे, सब करोगे। और आपको भी होपफुली जो है ना इनके भाई के एक्सपीरियंस से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और इस तरह की मज़ीद फिर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लें। इंशाल्लाह फिर आगे इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।